बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप किसी मेंटल डिसऑर्डर में ज़हनी प्रॉब्लम के अंदर हैं या आपका कोई प्यारा इसमें मुब्तला है, तो एक क्वेश्चन बड़ा कॉमनली आता है जब शादी का वक्त करीब आता है। तो सोचते हैं अक्सर पेरेंट्स भी और बंदा ख़ुद भी कि क्या मुझे अपने घर जो जिनसे शादी हो रही है उनको, अपने पार्टनर को और उनके घर वालों को अपनी बीमारी के बारे में बताना चाहिए या मुझे छुपा लेना चाहिए। इसके अंदर कुछ इम्पॉर्टेंट पेचीदगियाँ हैं। इससे पहले कि आप वीडियो आगे देखें, मैं चाहूँगा कि आप ख़ुद से ये सवाल पूछें कि अगर आपको कोई मेंटल डिसऑर्डर हो या अगर है और आपकी शादी का वक्त करीब आ गया है, तो क्या आप अपने पार्टनर को, उसके घर वालों को खुल के बताएंगे कि भाई मुझे ये प्रॉब्लम है, या आप कोशिश करेंगे कि मैं उसको छुपा लूँ, मैं उसको ना बताऊँ। अब मगरबी मुआशरे में इसका जवाब अक्सर स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है, लेकिन हमारा जो मुआशरा है इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि देखनी पड़ती हैं। पहली बात तो ये कि मैं एक चीज़ की निशानदेही करना चाहूँगा कि मैंने ये पैटर्न काफ़ी देखा है कि जिन लोगों को शदीद ज़हनी बीमारी होती है, जैसे शिज़ोफ्रेनिया या बाइपोलर डिसऑर्डर, और उनमें जो घर वाले हैं वो ये सोचते हैं कि अगर हम बताएंगे किसी बच्ची को मसला है तो हमारी बच्ची का हो सकता है रिश्ता ना हो, तो वो छुपा लेते हैं। अब छुपाने के बाद क्या होता है कि अक्सर उनके ज़हन में होता है कि दवाई भी हमें शादी के बाद इस्तेमाल ना करें ताकि ससुराल वालों को पता ना चल जाए, तो दवाई भी अक्सर छूट जाती है। ज़्यादातर लोगों में कुछ ही महीनों के अंदर अलामतें वापस आना शुरू हो जाती हैं। जब वो अलामतें शिद्दत के साथ वापस आती हैं तो ये चीज़ मैंने बड़ी कॉमनली नोट की है कि वो चीज़ इंतहाई नुकसानदेह होती है रिश्ते के लिए, क्योंकि जो लड़के के घर वाले हैं, अगर लड़की को प्रॉब्लम है तो वो ये सोचते हैं कि जी इन्होंने हमारा साथ धोखा किया है, और उसमें आपस में झगड़े भी होते हैं और अक्सर बात यहाँ तक पहुँच जाती है कि रिश्ता जो है ना वो ख़त्म होने की तरफ चला जाता है। तो ये जो एस्पेक्ट्स हैं ये बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं। यानी इसमें मैं आपसे ये कहूँगा कि कुछ ज़हनी अमराज़ ऐसे हैं जिनमें आपको ये रिस्क बिल्कुल नहीं लेना चाहिए कि आप जो जिससे शादी हो रही है उसके घर वालों को ना पता हो कि लड़के या लड़की में कोई प्रॉब्लम है। ख़ास तौर पर शिज़ोफ्रेनिया, बाइपोलर डिसऑर्डर या फिर इंतहाई शदीद डिप्रेशन जो कि बार बार होता है। अगर ये चीज़ें हैं तो आपको ज़रूर जो है वो बताना चाहिए। ज़ाहिर है कि उसमें इस बात की बिल्कुल पॉसिबिलिटी है कि उसकी वजह से रिश्ता ना हो पाए, लेकिन ये इससे कई गुना बेहतर है कि कोई बंदा ये जाने बग़ैर शादी तो कर ले, लेकिन बाद में फिर वो शादी निभा ना पाए या बाद में वो आपको कहे कि आपने मुझे धोखा दिया है, उससे बहुत बेहतर है। तो याद रखिएगा कि एक तो आपने ये चीज़ याद रखनी है कि अगर इन डिसऑर्डर्स में से शिज़ोफ्रेनिया और बाइपोलर में तो लाज़मी, और डिप्रेशन के वो पेशेंट्स जिनका डिप्रेशन बहुत अच्छा या तो दवाइयों से कंट्रोल नहीं होता या कि कंट्रोल होता है लेकिन बहुत तवातुर के साथ उनको डिप्रेशन आता जाता है, उनको ये छुपाना नहीं चाहिए, बताना चाहिए, चाहे इसका नतीजा जो भी निकले। अच्छा, अब दूसरी कैटेगरी है उन लोगों की जो कि दूसरे डिसऑर्डर्स में हैं, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल एंजाइटी है या ओसीडी है, इस तरह के डिसऑर्डर्स हैं, या फिर डिप्रेशन है लेकिन बहुत सीवियर डिप्रेशन नहीं है। अब इस तरह के जो पेशेंट्स हैं इनके पास एक चॉइस है। यानी अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आपको लगता है कि मेरा पार्टनर बड़ा सपोर्टिव है और अच्छी नेचर का है, तो अगर आप बता दें तो ये बड़ा प्लस पॉइंट है कि पार्टनर ये फ़ील करेगा कि आपने उसको वैल्यू दी है, आपने उसके साथ चीज़ें शेयर की हैं, तो एक एतमाद का अमल बढ़ेगा और एक दूसरे के साथ अगर वो ये जानते हुए आपको सपोर्ट करेगा तो फिर बहुत अच्छा हो जाएगा। लेकिन अगर दूसरी तरफ जो हकीकतें हैं हमारे मुआशरे की, कि हमारे मुआशरे में जब ज़हनी बीमारी की बात आती है तो लोग कहते हैं कि इसका मतलब है कि शायद पागलपन है। तो जब आपको बीमारी भी ऐसी कि जो कि इतनी ज़्यादा ऐसी नहीं है कोई ख़तरे वाली बात हो, तो उसमें आप हालात के मुताबिक फ़ैसला कर सकते हैं कि मुझे डिस्क्लोज़ करना चाहिए या मुझे ये बात अपने तक रखनी चाहिए, और मुनासिब मौका मिलने पे शायद शादी के बाद आप बता सकते हैं।
لیکن یہ فیصلہ ان کیسز میں کیا جا سکتا ہے جیسے آپ کو کوئی انزائٹی کا پرابلم ہے، پینک اٹیکس آتے ہیں، سوشل انزائٹی ہوتی ہے، ان میں آپ فیصلہ کر سکتے ہیں، یا پھر وہ او سی ڈی جو کنٹرولڈ ہے۔ یہ کنٹرولڈ کا لفظ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ او سی ڈی میں بھی اگر او سی ڈی آپ کی ان کنٹرولڈ ہے تو کبھی بھی نہ چھپائیں، کیونکہ اس کے بڑے سیریس نتائج ہوتے ہیں شادی کے بعد، وہ پھر ظاہر ہے کہ واضح ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر او سی ڈی ایسی ہے جو کنٹرولڈ ہے تو اس کو بھی آپ اپنے تک رکھ سکتے ہیں اگر آپ رکھنا چاہتے ہیں۔ اور ایک میں پھر وہی کہوں گا کہ شادی کے بعد جب آپ کا ٹرسٹ بہتر ہو جائے تو اپنے پارٹنر کو بتا سکتے ہیں۔ لیکن ایک بات اور یاد رکھیے گا کہ یہ غلطی مت کیجیے گا کہ آپ نے مثال کے طور پر آپ کا ابھی دوائی کی جو کورس ہونا چاہیے آپ کے اپنے سائیکائٹرسٹ کے مطابق وہ ابھی پورا نہ ہوا ہو، اور آپ سوچیں کہ کیونکہ اب شادی ہو گئی ہے تو دوائیاں میں نے چھوڑنی ہیں۔ یہ بڑا نقصان دہ فیصلہ ہوتا ہے ایون ان ڈس آرڈرز میں جیسے انزائٹی یا او سی ڈی یا ڈپریشن، ان میں بھی یہ بڑا سیریس فیصلہ ہوتا ہے کیونکہ اکثر علامتیں پھر واپس آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور وہ شادی کے کیونکہ شروع کے مہینے ہوتے ہیں تو اس میں مزید کمپلیکیشنز پیدا ہوتی ہیں۔ تو اس میں اپنے سائیکائٹرسٹ سے شادی سے کچھ مہینے پہلے ضرور ڈسکس کر لیں کہ مجھے دوائیوں کو آپ کیسے لے کے چلنا چاہیے آگے۔ اگر فار ایگزامپل آپ فیمیل ہیں تو یہ پوچھنا بالکل کہ آگے اگر فیملی آگے بڑھانی ہے، پریگنینسی ہونی ہے تو اس میں دوائیوں کے بارے میں کیا فیصلہ کرنا ضروری ہے، یہ سب باتیں ڈسکس کرنی چاہیے، لیکن خود سے دوائی مت چھوڑیں اس ڈیسیجن سے پہلے۔ تو یہ بھی میں بات کرنا چاہوں گا۔ باقی یہ ہے کہ اگین وہی بات ہے کہ اس کے بارے میں آپ جو بھی فیصلہ کریں بس یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کے اپنے فیصلے کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ آپ کا مستقبل جو شادی کے بعد گزرنا ہے اس میں ڈیفیکلٹی نہ آئے، اس میں پارٹنر کو یہ نہ لگے کہ مجھے ڈیسیو کیا گیا ہے، گھر والوں کو یہ نہ لگے کہ مجھے ڈیسیو کیا گیا ہے۔ تو یہ میرے آج کی ویڈیو کا مقصد تھا۔ میری اس ویڈیو کو بنانے کا خیال اس لیے بھی آیا کہ میرے پاس ایک پیشنٹ آئے جن کو میں نے بتایا تھا کہ بچی کو پرابلم سیریس نوعیت کا ہے، شادی وہ اس کی کرنا چاہ رہے تھے، تو میں نے کہا کہ اگرچہ یہ پرابلم اب دوائی سے کنٹرولڈ ہو گیا ہے ماشاءاللہ، لیکن چھپائیے گا مت، بتا دیجئے گا کہ بچی کو یہ پرابلم ہے تاکہ کل کلاں آپ کو کوئی تانا نہ دے۔ ہوا یہ کہ انہوں نے نہیں بتایا، اور شادی کے بعد جب فیملی کو آئیڈیا بھی اس طرح ہوا کہ بچی نے دوائیاں یوز کرنا چھوڑ دی تھیں اور علامات آنا شروع ہو گئیں، تو اب جو ہے وہ بچی معاملات یہاں تک پہنچ گئے کہ چند ہی دن کے اندر انہوں نے بچی کو ڈائیورس کر دیا۔ تو اس سے میرے ذہن میں یہ آئیڈیا آیا کہ ہمارے جو لوگ یہ غلطی کر دیتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید معاملہ چھپا رہے گا، لیکن یہ ضرور آپ دیکھ لیں کہ اگر ڈس آرڈر اس طرح کا ہے کہ وہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر وہ ظاہر ہو جائے گا تو اس میں پرابلم ہوگی، تو سب سے بہتر پھر اسٹریٹجی ہے کہ چھپائیں نہ، آپ بتا دیں کلیئرلی۔ اس ویڈیو کا بھی مقصد میرا یہ ہے کہ آپ بھی اپنے تجربات شیئر کریں، چاہے پازیٹیو چاہے نیگیٹو۔ فار ایگزامپل آپ کو پرابلم تھا اور آپ نے اپنے پارٹنر کو یا اس کے گھر والوں کو شادی سے پہلے بتایا، تو اس کا کیا نتیجہ نکلا، کیا شادی پہ رکاوٹ آئی، یا پارٹنر یا گھر والے سپورٹیو ثابت ہوئے، اور شادی کے بعد کیسا ٹائم گزرا آپ کا۔ دوسری طرف یہ کہ اگر آپ نے حکمت کے تحت یہ فیصلہ کیا کہ ابھی مجھے نہیں بتانا چاہیے، اس میں کیا ہوا۔ تو دونوں طرح کے تجربات، کیونکہ آپ کے تجربات سے جو لوگ یہ ویڈیو دیکھیں گے ظاہر ہے کہ وہ کمنٹس بھی دیکھیں گے اور ان کو آئیڈیا ہوگا کہ دوسرے لوگوں کی کیا سٹوریز ہیں اس کے بارے میں، تاکہ وہ ایک اچھا فیصلہ کر پائیں۔ بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔